बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालिबान के जहाद फी सबीलिल्लाह ने फ़तह काबुल से तारीख़ के किरतास पर एक बार फिर ये लिख दिया है कि अल्लाह से बड़ी कोई ताकत नहीं। तालिबान के हाथों अमेरिका की शिकस्त नुसरत इलाही का मज़हर है और अल्लाह ताला की नुसरत अता होने से यह अमर वाज़ह हो जाता है कि बिलाशुबा 21वीं सदी की जदीद जंगी टेक्नोलॉजी, बेपनाह फौजी क़ुव्वत व ताकत और पूरी दुनिया के इत्तेहाद अहज़ाब को शिकस्त देने वाले तालिबान रोए ज़मीन पर कामिल ईमान वाले हैं और उम्मत के अमीन हैं। बिलाशुबा फ़तह काबुल दुनिया में बरपा सच्ची और खालिस इस्लामी तहरीकों के लिए मज़दए जान फ़िज़ा है। जिन लोगों की आँखों में बसीरत और नूर है और जो आँखें अल्लाह की नुसरत को देखने की अहल हैं, वो इस नुसरत को देख रहे हैं। लेकिन जिन लोगों की आँखें अंधी और बेनूर हैं, उन्हें अल्लाह की नुसरत कैसे नज़र आ सकती। बिलाशुबा फ़ातिहीन काबुल ने कुरून ओला के अहल ईमान की फतूहात और फ़तह मक्का की याद ताज़ा कर दी। बाज़ नादान और नासमझ लोग अशरफ गनी और उसकी वफ़ादार फ़ौज के तालिबान के हाथों शिकस्त और उनके सामने सरेंडर पर ताज्जुब का इजहार कर रहे हैं, मगर वो इस हकीकत को कुल्ली तौर पर भूल रहे हैं कि तालिबान के अज़्म जहाद के सामने जहां अमेरिका और नेटो अफवाज के कदम लर्ज़ा बर अंदाम हुए, डगमगाए, वहां अफ़गान कठपुतली हुकूमत की बनाई हुई फ़ौज किस तरह तालिबान के सामने टिक सकती थी। इसलिए अशरफ गनी की क़यादत में पाकिस्तान मुखालिफ अमेरिका के कारिंदे अफ़गान कठपुतली हुकूमत का तालिबान के सामने सरेंडर करना और अशरफ गनी का फरार इख्तियार करना हरगिज़ कोई बड़ी खबर नहीं, बल्कि सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर यह है कि तालिबान ने असर हाजिर की सुपर पावर को शिकस्त दी, जबकि उससे पहले अफ़गान मुजाहिदीन ने साबिक सुपर पावर कहलाने वाले सोवियत यूनियन को शिकस्त से लथपथ कर दिया। आप देखें कि अजीब समा है, दुनिया का सारा मीडिया अशरफ गनी के फरार और उसकी फ़ौज के सरेंडर पर ब्रेकिंग न्यूज़ चला रहे हैं, लेकिन असर हाजिर की सुपर पावर कहलाने वाले अमेरिका के फरार और तालिबान के नहते हाथों उसकी शिकस्त पर वो पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं और उसको छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि असल खबर तो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर मुतकब्बिर और जारह अमेरिका की शिकस्त है। आज जब तालिबान काबुल में दाखिल हुए तो फ़िज़ा में मुल्ला मोहम्मद उमर अलैहिर्रहमा के तारीख़ी जुमले गूंज रहे थे कि जंग तुम शुरू करोगे लेकिन उससे ख़त्म हम करेंगे। काबुल में दाखिल होकर तालिबान ने जिस तरह अल्लाह के हुजूर सजदे शुक्र अदा किया और आम माफ़ी का ऐलान किया, तो उससे फ़तह मक्का की याद ताज़ा हुई। काबुल के फ़ातिहीन ने ऐलान कर दिया कि सब इत्मीनान के साथ काबुल में रहें। हमने उन सब को माफ़ कर दिया कि जिन्होंने हमारे भाइयों को शहीद किया, तकलीफ़ हमें पहुंचाई और कैदी बना लिया और हमारे बजाय अमेरिका और नेटो का साथ दिया। फ़ातिहीन काबुल में ऐसे दाखिल हुए कि एक गमला भी नहीं टूटा। इससे कबल तमाम मफ्तूहा रियासतों में भी तालिबान ऐसे ही दाखिल हुए कि शहरियों के जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ। तालिबान ने अपने इस मोमिनाना तर्ज अमल से तमाम लिबरल फासिस्टों के चेहरों पर जन्नाटीदार तमाचा रसीद किया, जो हर शाम को मीडिया चैनलों पर आके मदहोशी के आलम में तालिबान के ख़िलाफ़ मनफी प्रोपेगेंडा करके लोगों को डराते रहे, और अब भी वो चैनलों पर आके अपने इस शर्मनाक प्रोपेगेंडे से बाज नहीं आ रहे और कुत्तों की तरह भौंकते ही चले जा रहे हैं। तालिबान की तरफ से आम माफ़ी के ऐलान के बावजूद ये जो आप काबुल एयरपोर्ट पर लोगों के जम गफीर को देख रहे हैं कि जो अफ़गानिस्तान छोड़ना चाहते हैं,
یہ وہ لوگ ہیں کہ جو طالبان کی آمد کو بہانہ بنا کر امریکہ اور یورپ میں شہریت حاصل کرنے کے لیے موقع کی تلاش میں ہیں اور موقع تلاش کر رہے ہیں۔ آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو کابل ایئرپورٹ پر افراتفری کے ماحول پر مبنی ویڈیوز میں 100% نوجوان دکھائی دیں گے، اور یہ سب امریکہ اور یورپ کو جل اور چکر دینا چاہتے ہیں کہ وہ طالبان سے خوف زدہ ہیں تاکہ امریکہ اور یورپ کی شہریت انہیں مل سکے۔ لیکن امریکہ اور یورپ کو طالبان کے ہاتھوں بدترین شکست ضرور مل گئی، پر وہ اتنے بیوقوف بھی نہیں کہ وہ افغانستان سے بھاگنے والے ان نوجوانوں کے دھوکے اور دجل میں آ سکے اور پھر انہیں قبول کر لے۔ ہرگز نہیں۔ افغانستان کے ہر بالغ مسلمان شہری پر یہ فرض ہے کہ وہ افغانستان میں رہے اور طالبان کی اسلامی نظامی حکومت کو تسلیم کریں اور اس کا ساتھ دیں۔ پاکستان میں جتنے لاکھوں افغان مہاجرین موجود ہیں ان پر بھی شرعی طور پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ افغانستان واپس جائیں اور اسلامی نظام حکومت کے قیام کے لیے اپنے آپ کو طالبان کے سامنے پیش کریں۔ 20 برسوں تک امریکی قیادت میں جدید ٹیکنالوجی سے لیس 48 نیٹو ممالک یعنی 48 نیٹو ممالک کے خلاف جنگ کرنے اور انہیں لوہے کے چنے چبوانے والے عددی اور سامان حرب کے اعتبار سے نہایت قلیل گروپ طالبان نے 15 اگست 2021 اتوار کو اسی ولولے اور اسی تنتنے کے ساتھ کابل میں دخول کیا اور کابل میں داخل ہو گئے۔ جس ولولے اور جس تنتنے کے ساتھ 2006 سے 2001 تک وہ کابل میں امارت اسلامی کے قیام کے ساتھ براجمان تھے۔ دن کے اجالوں میں فرسان اور رات کی تاریک شبوں میں رہبان کی تصویر بنے ہوئے اور سرفروشانہ کردار و عمل کے حاملین طالبان کے سامنے عصر حاضر کے فرعونوں اور نمرودوں، جدید ٹیکنالوجی، بھاری برکم فوجی قوت، احزاب اور اختیار کے سارے بت اللہ نے 21ویں صدی میں باطل ثابت کر دکھائے۔ ٹیکنالوجی سے لیس بھاری برکم فوجی قوت کے حامل پوری دنیا کی قوات قاہرہ کے سارے بت افغانستان کی سرزمین پر طالبان کے نہتے ہاتھوں پاش پاش ہوئے، جو لگاتار 20 سال تک ایک جہد مسلسل جاری رکھے ہوئے تھے، اور یہ جہد مسلسل صرف اپنے رب کے بل بوتے پر انہوں نے جاری رکھی۔ دنیا کی سب سے خوفناک اور درندہ صفت جارح اور قابض احزاب کے سامنے سینہ سپر ہوئے، شہادتیں پیش کی اور سعادتوں کو عنوان لکھا۔ طالبان کی فتح کا عنوان اسی دن لکھ دیا گیا تھا جب امریکہ نے قطر کے دارالحکومت دوحہ میں طالبان قیادت کے ساتھ مذاکرات کا آغاز کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری آنکھوں کو دو ایسے سپر پاورز کو مجاہدین اسلام کے سامنے جھکا کر دکھایا کہ جو اپنے نشے میں چور تھے۔ ان میں سے ایک سوویت یونین اور آج امریکہ۔ ہم ان خوش نصیب لوگوں میں شامل ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ نے بدر جیسی فتح اور نصرت دکھا دی، اور وہ بھی 21ویں صدی میں، اور وہ بھی 1400 سال کے بعد۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔